हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की शहादत का वाक़या, एक तारीख़ी और ईमान अफ़रोज़ दास्तान। इस्लामी तारीख़ में बाज़ वाक़यात ऐसे हैं जो सिर्फ़ तारीख़ नहीं बल्कि ईमान, सब्र और कुर्बानी की अज़ीम मिसाल होते हैं। इन्हीं अज़ीम वाक़यात में से एक वाक़या हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की शहादत का है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु इस्लाम के चौथे खलीफा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीबी साथी, दामाद और अहले बैत के अहम फ़र्द थे। उनकी ज़िंदगी बहादुरी, इल्म, अदल और तक़वा से भरी हुई थी, लेकिन उनकी शहादत का वाक़या इस्लामी तारीख़ का एक निहायत दर्दनाक और सबक आमोज़ बाब है। आज की इस वीडियो में हम हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की ज़िंदगी, खिलाफत और उनकी शहादत के वाक़ये को तफ़सील के साथ बयान करेंगे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु का तारुफ़। हज़रत अली बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह अन्हु की पैदाइश मक्का मुकर्रमा में हुई। आप कबीला कुरैश के मुअज़्ज़ज़ ख़ानदान बनु हाशिम से ताल्लुक़ रखते थे। आपके वालिद अबू तालिब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा थे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु बचपन ही से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में परवरिश पाते रहे। इसी वजह से आपको बचपन से ही इस्लाम की तालीमात और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुहबत नसीब हुई। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत का ऐलान किया तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु उन अव्वलीन लोगों में शामिल थे जिन्होंने इस्लाम कबूल किया। उस वक्त आपकी उम्र तकरीबन 10 साल थी। इस तरह हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु इस्लाम कबूल करने वाले सबसे पहले नौजवान बन गए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेहद मोहब्बत थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु से बहुत मोहब्बत करते थे। हिजरत की रात का वाक़या बहुत मशहूर है, जब कुफ़ारे मक्का ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने का मंसूबा बनाया तो अल्लाह के हुक्म से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना की तरफ हिजरत का फ़ैसला किया। इस रात हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर पर सोकर अपनी जान खतरे में डाल दी, ताकि दुश्मनों को ये गुमान रहे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में मौजूद हैं। ये वाक़या हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की बहादुरी और वफ़ादारी की एक अजीम मिसाल है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की बहादुरी। इस्लामी तारीख़ में हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु को उनकी बेमिसाल बहादुरी के लिए भी याद किया जाता है। कई अहम जंगों में आपने इस्लाम का झंडा बुलंद रखा। जंगे बद्र, जंगे उहद और जंगे खंदक समेत कई मार्कों में हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने नुमाया किरदार अदा किया। जंगे खैबर में तो आपकी बहादुरी की मिसाल हमेशा के लिए तारीख़ में महफूज हो गई। रिवायत के मुताबिक जब खैबर का किला फतह करना मुश्किल हो रहा था तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कल मैं झंडा ऐसे शख्स को दूंगा जो अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करता है और अल्लाह और उसका रसूल उससे मोहब्बत करते हैं। अगले दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये झंडा हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु को अता फरमाया और अल्लाह ने उनके हाथों खैबर फतह कराया। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु का इल्म और हिकमत। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु सिर्फ बहादुर ही नहीं बल्कि बहुत बड़े आलिम भी थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, मैं इल्म का शहर हूँ और अली उसका दरवाज़ा है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के फ़ैसले निहायत हिकमत और इंसाफ पर मबनी होते थे। मुश्किल मसाइल में सहाबाए कराम भी उनसे मशवरा किया करते थे। खिलाफत अली। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु की शहादत के बाद मुसलमानों ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु को चौथा खलीफा मुंतखब किया। ये दौर इस्लामी तारीख़ का एक मुश्किल दौर था, क्योंकि उम्मत के अंदर मुख्तलिफ इख्तलाफात पैदा हो चुके थे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपनी खिलाफत के दौरान इंसाफ कायम करने की भरपूर कोशिश की। उन्होंने बैतुल माल के निज़ाम को दुरुस्त किया और लोगों के दरमियान अदल कायम किया। लेकिन इस दौर में कई सियासी और समाजी मसाइल पैदा हो गए थे, जिसकी वजह से मुख्तलिफ ग्रुह बन गए। ख़वारिज का ज़हूर। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के ज़माने में एक ग्रुह पैदा हुआ जिसे ख़वारिज कहा जाता है। इब्तिदा में ये लोग हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के साथ थे, लेकिन बाद में उन्होंने इख्तिलाफ शुरू कर दिया। ख़वारिज का नज़रिया बहुत सख्त था और वो बाज़ मामलात में शिद्दत इख्तियार कर गए। उन्होंने हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु समेत कई सहाबाए कराम के ख़िलाफ़ मुखालिफत शुरू कर दी। इसी ग्रुह में से चंद लोगों ने एक ख़तरनाक मंसूबा बनाया। साजिश की इब्तिदा। ख़वारिज के 3 अफराद ने फ़ैसला किया कि वो 3 अहम शख्सियात को कत्ल करेंगे। उनका ख्याल था कि ऐसा करने से मुसलमानों के इख्तलाफात ख़त्म हो जाएंगे।
یہ 3 افراد تھے عبد الرحمن بن ملجم، برق بن عبداللہ اور عمرو بن بکر۔ ان لوگوں نے منصوبہ بنایا کہ وہ ایک ہی دن 3 مختلف مقامات پر حملہ کریں گے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کو کوفہ میں نشانہ بنانے کا منصوبہ عبد الرحمن بن ملجم کو دیا گیا۔ ابن ملجم کوفہ پہنچا اور اس نے وہاں حضرت علی رضی اللہ عنہ کے خلاف منصوبہ بنانا شروع کیا۔ کہا جاتا ہے کہ اس دوران اس کی ملاقات ایک عورت سے ہوئی جس کا نام قطام تھا۔ اس عورت کے خاندان کے کچھ لوگ جنگ میں مارے گئے تھے اور وہ حضرت علی سے انتقام لینا چاہتی تھی۔ اس نے ابن ملجم کو حضرت علی رضی اللہ عنہ کو قتل کرنے پر آمادہ کیا۔ حملے کی تیاری۔ ابن ملجم نے اپنی تلوار کو زہر میں بجھایا۔ وہ کئی دن تک موقع کی تلاش میں رہا۔ وہ جانتا تھا کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ روزانہ فجر کی نماز کے لیے مسجد جاتے ہیں۔ اس نے فیصلہ کیا کہ وہ فجر کے وقت حملہ کرے گا۔ وہ رات 19 رمضان 40 ہجری کی رات اسلامی تاریخ کی ایک اہم رات تھی۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ اس رات عبادت میں مصروف رہے۔ روایتوں میں آتا ہے کہ اس رات حضرت علی رضی اللہ عنہ کو کچھ بے چینی محسوس ہو رہی تھی۔ صبح فجر کے وقت حضرت علی مسجد کی طرف روانہ ہوئے۔ مسجد کا منظر۔ جب حضرت علی رضی اللہ عنہ مسجد کوفہ میں داخل ہوئے تو انہوں نے لوگوں کو نماز کے لیے جگانا شروع کیا۔ وہ ہمیشہ کی طرح لوگوں کو نماز کے لیے بلاتے ہوئے آگے بڑھے۔ اسی دوران ابن ملجم مسجد میں چھپا ہوا تھا اور حملے کے انتظار میں تھا۔ حملہ۔ جیسے ہی حضرت علی رضی اللہ عنہ نماز کے لیے کھڑے ہوئے اور تکبیر کہنے لگے تو اچانک ابن ملجم نے تلوار سے حملہ کر دیا۔ تلوار حضرت علی رضی اللہ عنہ کے سر پر لگی۔ حضرت علی شدید زخمی ہو گئے۔ روایت کے مطابق اس وقت حضرت علی رضی اللہ عنہ کے لبوں سے الفاظ نکلے، رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا۔ یہ الفاظ ان کے ایمان اور اللہ پر کامل یقین کی علامت تھے۔ مسجد میں ہلچل۔ مسجد میں موجود لوگ فوراً جمع ہو گئے۔ ابن ملجم کو پکڑ لیا گیا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کو زخمی حالت میں گھر لے جایا گیا۔ ان کے زخم بہت گہرے تھے اور طبیبوں نے بتایا کہ زخم بہت خطرناک ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی نصیحتیں۔ زخمی حالت میں بھی حضرت علی رضی اللہ عنہ نے امت کو نصیحتیں کیں۔ انہوں نے فرمایا، اللہ سے ڈرو، نماز کی پابندی کرو، یتیموں کا خیال رکھو، عدل قائم کرو۔ انہوں نے اپنے بیٹوں حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو بھی نصیحت کی کہ انصاف کو کبھی نہ چھوڑو۔ قاتل کے ساتھ سلوک۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے یہ بھی فرمایا کہ اگر میں زندہ رہ گیا تو میں خود فیصلہ کروں گا، اور اگر میری وفات ہو جائے تو قاتل کے ساتھ انصاف کیا جائے اور اس کے ساتھ زیادتی نہ کی جائے۔ یہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے عدل اور اعلیٰ کردار کی مثال ہے۔ شہادت۔ 2 دن تک حضرت علی رضی اللہ عنہ شدید زخمی حالت میں رہے۔ آخرکار 21 رمضان 40 ہجری کو حضرت علی رضی اللہ عنہ اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ یوں اسلام کے ایک عظیم رہنما، بہادر مجاہد اور عادل خلیفہ نے جام شہادت نوش کر لیا۔ امت کا غم۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی شہادت کی خبر پورے عالم اسلام میں پھیل گئی۔ مسلمانوں کو بہت بڑا صدمہ پہنچا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نہ صرف ایک حکمران تھے بلکہ علم، عدل اور تقوی کی علامت تھے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی میراث۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی زندگی ہمیں کئی اہم سبق دیتی ہے۔ حق پر قائم رہنا، عدل اور انصاف کرنا، مشکل حالات میں صبر کرنا، اللہ پر مکمل بھروسہ رکھنا۔ ان کی شخصیت بہادری اور علم کا حسین امتزاج تھی۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی شخصیت۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ سادہ زندگی گزارتے تھے۔ وہ ہمیشہ غریبوں کی مدد کرتے تھے اور بیت المال سے اپنے لیے کچھ بھی زیادہ نہیں لیتے تھے۔ ان کی عدالت میں امیر اور غریب سب برابر ہوتے تھے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کا مقام۔ اسلامی تاریخ میں حضرت علی رضی اللہ عنہ کا مقام بہت بلند ہے۔ وہ عشرہ مبشرہ میں شامل ہیں، یعنی ان 10 صحابہ میں سے ہیں جنہیں دنیا میں ہی جنت کی خوشخبری دی گئی۔ وہ اہل بیت کے اہم فرد ہیں اور مسلمانوں کے دلوں میں ان کی محبت ہمیشہ زندہ رہے گی۔ اختتام۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی شہادت کا واقعہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ حق کے راستے پر چلنے والوں کو آزمائشوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، لیکن سچائی، صبر اور ایمان ہمیشہ کامیاب ہوتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی زندگی اور شہادت ہمیں سکھاتی ہے کہ ایک مسلمان کو ہمیشہ عدل، تقوی اور اللہ کی رضا کو اپنی زندگی کا مقصد بنانا چاہیے۔